अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये वीडियो उन लोगों के लिए मैं बना रहा हूँ जो कि कामयाबी हासिल करना चाहते हैं लाइफ में। बस उनको सिर्फ ये पता है कि हमने कामयाब होना है, उसके अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं है, कोई उनके पास यानी किसी किस्म की कोई उनकी सोच वाज़ेह नहीं है इस हवाले से कि हमने कामयाबी हासिल कर कैसे करनी है। तो सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़। कामयाबी के लिए सबसे जो पहली और बुनियादी चीज़ है वो ये है कि आपको कामयाबी की तारीफ़ का पता होना चाहिए। डेफिनीशन ऑफ सक्सेस जो है वो क्या है उसको आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैं दुनियावी कामयाबी की ये ज़ाहिर है यहाँ पे बात कर रहा हूँ, क्योंकि हर किसी ने कामयाबी की अपनी अपनी डेफिनीशंस बनाई हुई हैं जो कि गलत भी हो सकती हैं। कामयाबी की डेफिनीशन या तारीफ़ ये है कि आप की लाइफ ऐसी हो कि आप यानी जो चीज़ें जो कुछ भी आप करना चाहें और जिस वक्त आप करना चाहें आप वो कर सकें। ठीक है, जो एक इंसान के पास में चीज़ें हैं वो वाली, आप जो खाना चाहें वो सकें, आप अगर कोई गाड़ी लेना चाहते हैं वो ले सकें, आप घर लेना चाहते हैं ले सकें, अगर आप दुनिया में कहीं सैर करने जाना चाहते हैं वो आप कर सकें। तो ये होगी आपकी कामयाबी। ठीक है, अब अगर आप ये वाली कामयाबी चाहते हैं तो उसके लिए अब आपको ये तारीफ़ तो पता चल गई कामयाबी की। ठीक है, अब वो हासिल कैसे होगी, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला सवाल है। उसके लिए एक सबसे जो इम्पोर्टेंट बात आप ये जहन में रखिएगा कि जब भी आप किसी शोबे का इंतखाब करने लगें तो उसका एंड रिज़ल्ट जो है वो अपने जहन में विजुअलाइज ज़रूर करें। हम को बिल्कुल ये पता नहीं होता इस चीज़ का, और हम एक कोई भी काम शुरू कर देंगे और हम ये समझते हैं कि शायद इसमें मेहनत करेंगे तो कामयाबी हो जाएगी। मेहनत तो ज़रूर चाहिए कामयाबी के लिए, लेकिन सिर्फ मेहनत करने से आप कामयाब नहीं हो सकते। ये बात ज़हन में रखिएगा, ये आपको कोई भी आज तक किसी ने नहीं बताई होगी ये बात। जब तक कि आप राइट डायरेक्शन में मेहनत नहीं करेंगे, सही सिमत में मेहनत नहीं करेंगे, आप कामयाब नहीं हो सकते, ये जहन में रखिएगा। वरना मेहनत तो सारे मज़दूर भी करते हैं, तंदूर पे रोटियां लगाने वाला भी करता है, रिक्शा चलाने वाला भी करता है। लेकिन अगर आप राइट जब तक उस काम में जो कि आप ढूंढेंगे कामयाबी हासिल करने के लिए, जब तक उस काम में आगे प्रोग्रेस करने की सलाहियत नहीं है, आगे बढ़ने की उसमें सलाहियत नहीं है, उस वक्त तक आप कामयाब नहीं हो सकते, आप जितनी मर्ज़ी मेहनत करते रहें। तो अपने ज़हन में एंड रिज़ल्ट ज़रूर देखें कि ये काम जो मैं करना चाह रहा हूँ ये मुझे 5 साल बाद, 2 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद कहाँ लेके जा सकता है। अगर तो आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें आगे बढ़ने की पोटेंशियल ही नहीं है, तो आप 30 साल बाद भी वहीं के वहीं खड़े हुए होंगे। ठीक है जी, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। आप बेशक वक्ती तौर पे आप कोई नौकरी करना चाहें या कोई आप कुछ कुछ वक्ती तौर पे आप करना चाहें थोड़ी अर्निंग के लिए, वो ज़रूर करें, लेकिन एक्चुअल आपका गोल ये होना चाहिए कि आप ने कामयाबी की असल तारीफ़ के मुताबिक हासिल करनी है, और कोई ऐसा काम आपने ढूंढते रहना है जिसको अगर आप विजुअलाइज करें उसका एंड रिज़ल्ट, तो वो आपको कामयाबी जो कि कामयाबी की जो तारीफ़ मैंने आपको बताई उस वो वाली, अगर आप कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो वो काम उसको आपको वहाँ पे ले जा सकता है, उसके अंदर आप मेहनत करें अगर तो ये बात हो गई जी, दो बातें। ठीक है, अब जो है वो एक बात जहन में रखिएगा कि जब आपको वो शोबा मिल जाए जिसको आप एंड रिज़ल्ट भी विजुअलाइज कर लें, तो फिर आप सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट काम है आप उसको जहाँ आप खड़े हैं वहीं से शुरू कर दें। आप अच्छे टाइम का इंतज़ार नहीं करेंगे कि मेरा कोई अच्छा वक्त आएगा पता नहीं कौन सा तो फिर मैं ये काम स्टार्ट करूँगा। अच्छा वक्त आता नहीं है, अच्छा वक्त जो है वो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है, और मेहनत करें
گے اور پھر ساتھ دعا کریں گے تو تب کامیابی ہوگی. نہ تو محنت کیے بغیر کامیابی ملتی ہے اور نہ صرف بیٹھے دعا کرتے رہیں گے تو آپ کو کامیابی مل جائے گی. ٹھیک ہے جی. اللہ دینا چاہے تو دے سکتا ہے ایسے بھی، لیکن ظاہر ہے کہ اللہ کا ایسے اس طرح ہے نہیں سسٹم جیسے دنیا میں نارملی چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا چلا رہا ہے جیسے سسٹم اللہ. تو اب آپ نے اس کے اندر پہلا سٹیپ لے لینا ہے، سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بارے میں معلومات لیں. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو بھی آپ کی کوالیفیکیشن ہے، تعلیم جتنی بھی ہے، کم ہے زیادہ ہے، اس کی فکر آپ چھوڑیں. دنیا میں زیادہ تر جو بڑے بڑے لوگ جنہوں نے بڑے کارنامے انجام دیے یا بڑے بزنس مین ہیں، وہ اتنے پڑھے لکھے بائی دا وے نہیں ہیں. ویسے تعلیم ضروری ہے، اچھی بات ہے، تعلیم حاصل کرنی چاہیے، لیکن وہ جو سسٹم ہے تعلیم کا وہ دنیا بھر میں وہ زیادہ تر نوکری پیشہ لوگ پروڈیوس کرنے کے لیے وہ سسٹم بنایا گیا ہے. تو وہ جو ایک آپ کے اندر وہ چیز ہوتی ہے نا، یعنی ایک آگے بڑھنے کی اور دنیا کو فتح کرنے کی، یہ تعلیم کا نظام اس کو تھوڑا سا وہ کل سا کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ ایک تو سوال جو آپ کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں ان کو کل مت کریں، ان کے جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. اور سٹیپ بائی سٹیپ جو کام آپ سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں انفارمیشن لیں پوری. اس کو جب آپ سیکھنا شروع کریں گے، کامیابی کیا ہے، آپ کو جو کام جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کو پہلے نہیں آتا تو آپ اس کو سیکھ لیں. ٹھیک ہے. سمپل سی بات ہے. تعلیم آپ کی جو بھی ہے وہ آپ کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنے گی، کیونکہ آپ اس کام کو سیکھنا شروع کر دیں گے تو سیکھ جائیں گے ایک دن. ٹھیک ہے. دیکھیں نا، آپ نے دنیا میں بہت سارے کام تو پہلے سیکھے نا. آپ نے جب پیدا ہوئے تو کچھ عرصے بعد چلنا سیکھا، پھر بولنا سیکھا، پھر اور پتہ نہیں کمپیوٹر سیکھے، موبائل یوز کرنا سیکھے. تو اس طرح سے آپ اس کام کو بھی سیکھ جائیں گے. اور جب آپ یہ ساری چیزیں کر لیں گے تو پھر آپ نے اس وقت تک، آخری بات یہ کہ اس وقت تک ہار نہیں ماننی، اس وقت اس کام کو پھر چھوڑنا نہیں ہے جب تک کہ آپ کامیاب نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے. آپ کی مین فوکس جو ہے وہ ہر وقت وہ ہونا چاہیے. رات کو خواب بھی اسی کے بارے میں دیکھیں، اسی کے بارے میں ہر وقت سوچیں کہ میں نے کیسے کامیاب ہونا ہے. آپ اپنا پورا جو فوکس ہے، اپنا جو سب کانشیس مائنڈ ہے آپ کا، اس کے اندر آپ نے مسلسل اس چیز کو فیڈ کرتے رہنا ہے کہ میں نے اس کام میں کامیاب ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ کو جو ہے پیچھے مڑ کے دیکھنا یا ناکامی کا لفظ جو ہے وہ آپ نے اپنے پاس نہیں پھٹکنے دینا. اور ایک میں لاسٹ چیز آپ کو بتا کے ویڈیو ختم کرتا ہوں. اس حوالے سے میں اور ویڈیوز کرتا رہوں گا، آپ چینل سبسکرائب کر لیں کیونکہ میں لمبی ویڈیوز نہیں بناتا. کہ آپ نے جو ہے وہ دنیا کا ایک سب سے خطرناک ترین جو ورڈ ہے نا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، یہ جو ہم کہتے رہتے ہیں ہر وقت، اس کو اپنی ذہن سے، اپنی ڈکشنری سے بالکل نکال دینا ہے. ٹھیک ہے. دنیا کے بڑے بڑے کارنامے جن لوگوں نے انجام دیے، بل گیٹس ہو گیا یا اور جو بھی کر لیں آپ نے. ٹھیک ہے. ان کے پاس بھی 24 ہی گھنٹے اویلیبل تھے جتنے آپ کے پاس اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کو ٹائمز کو جو ہے وہ آپ اگر الگ الگ ہر چیز کا ٹائم رکھیں گے تو آپ کو دیکھیں گے کہ ریگولر بیس کے اوپر تھوڑی سی محنت بھی، تھوڑا تھوڑا وقت بھی آپ دیتے رہیں گے اپنے گول کو، تو آپ ایک دن انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. تھینک یو.